भेजी है रिक्वेस्ट, जिसमें उनसे गुजारिश की गई है, यानी कि सेशन जज साहब से ये रिक्वेस्ट की गई है बाय दी एसपी इन्वेस्टिगेशन सिविल लाइन लाहौर पुलिस के इमरान रियाज खान को लाहौर ट्रांसफर किया जाए। और इस लेटर में मीमो में लिखा हुआ है कि इट इज सबमिटेड दैट द अबव मेंशन्ड एक्यूज इमरान खान इज ऑन जुडिशियल कस्टडी। यानी कि लाहौर का एसपी कह रहा है कि आपके पास इमरान रियाज खान चकवाल के मुकदमे में अदालती जुडिशियल कस्टडी में है, यानी कि जेल में है। तो क्या अदालत की प्रोसीडिंग में भी हमारे साथ पुलिस और ये इदारे मिलकर फ्रॉड कर रहे हैं कि इस लेटर के मुताबिक ये कह रहे हैं कि इमरान रियाज खान को इस अदालत ने जुडिशियल रिमांड पे भेज दिया हुआ है। ये मैं आपके सामने जो सा है वो ये खत रख रहा हूं। ये जो मेमो है जो एसपी इन्वेस्टिगेशन सिविल लाइन लाहौर ने सेशन जज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ऑनरेबल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चकवाल को ये भेजा है और इसमें वाज़ेह तौर पर लिखा है कि इस लेटर के इस खत के मुताबिक इमरान रियाज खान चकवाल के मुकदमे में जुडिशियल रिमांड पे हैं, जबकि मैं आपके सामने अदालत में अभी 1-2 घंटे पहले पेश हुआ हूं और हमने अदालत से दरखास्त की है कि इमरान रियाज खान को इस अदालत में प्रोड्यूस किया जाए, जिसपे अदालत ने एसएचओ को बुलाया और उसने कहा कि मेरे पास तो ये बंदा ही नहीं है। और ये इस वक्त इमरान रियाज खान ये थाना सदर चकवाल का मुकदमा है जिसमें इमरान रियाज को कल गिरफ्तार किया गया है बाज़ाब्ता तौर पर रिकॉर्ड के मुताबिक। और उसकी रपट जो है वो डिस्ट्रिक्ट अटक के सिटी पुलिस स्टेशन में लिखी गई है। यानी कि जब भी कोई पुलिस किसी भी शख्स को गिरफ्तार करने के लिए अपने इलाके से रवाना होती है तो उसकी रवानगी रपट लिखी जाती है, और जिस इलाके में वो जाती है गिरफ्तार करने उसके मुतलका थाने में रपट आमद लिखी जाती है। तो इस वक्त की जो रपट आमद वहां पे लिखी गई है डिस्ट्रिक्ट अटक में थाना सिटी में, उसके मुताबिक कल इमरान रियाज खान को 12 बजे वहां से गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद मकामी अदालत में अटक में दरखास्त की गई कि इमरान रियाज खान का ट्रांजिटरी रिमांड दिया जाए, जो कि अदालत ने उसको एंटरटेन नहीं किया। जिस वक्त इमरान को सुबह अदालत ने बाइज्जत तौर पर इस मुकदमे से अटक के डिस्चार्ज किया तो पब्लिकली मैंने इमरान रियाज खान को उस वक्त सरेंडर किया, वॉलंटरली जो सा सरेंडर किया कि इसकी कस्टडी ले लें। कल से इमरान रियाज खान जो गिरफ्तार है बाज़ाब्ता तौर पर मुकदमे में, जिसकी फिजिकल कस्टडी पुलिस ने आज सुबह ली है, इसके मुताबिक वो जुडिशियल रिमांड पे चले गए हैं और उसके लिए सेशन जज से एक दरखास्त की गई कि बराए मेहरबानी इसको लाहौर ट्रांसफर किया जाए। अब आप देखें हो क्या रहा है। इसके बाद ऑफिस नीचे लिखा है ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, उस पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब ने आज की तारीख में एक ऑर्डर पास किया, यानी कि इसको फॉरवर्ड किया इलाका मजिस्ट्रेट के पास, उन इलाका मजिस्ट्रेट के पास जिनके सामने हम ऑलरेडी अपेयर हो चुके हैं और रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि इमरान रियाज खान को अपने सामने पेश कराएं। अब ये ऑर्डर है जो मैं आपके सामने रख रहा हूं एरिया मजिस्ट्रेट का, जिनमें यहाँ पे लोकल बार डिस्ट्रिक्ट बार के सैकड़ों वकला और मीडिया के दर्जनों नुमाइंदे भी अदालत में इस ट्रांसपेरेंसी के लिए प्रोसीडिंग को कवर करते रहे हैं। और इसलिए भी इस चीज का कवर करना जरूरी है कि ये देख लें आप कि आपके सामने अब अदालतों में भी जो कार्रवाइयां ये लोग कर रहे हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त हैं। कभी ऐसा भी हुआ है कि आप अदालतों में फ्रॉड करें। ये देखें ये ऑर्डर क्या कहता है। ये ऑर्डर कहता है कि ये यासिर बिलाल ऑनरेबल मजिस्ट्रेट है जुडिशियल फर्स्ट क्लास, जिनकी अदालत में इमरान रियाज खान को पेश करने के लिए सदा की गई और जिस पर अदालत ने हुक्म दिया कि रिकॉर्ड लेके आए और कहा कि फटाफट रिकॉर्ड दें, आपके पास टाइम कम है ओपन कोर्ट में। अब आप ये देखें ये उनका ऑर्डर है। ये ऑर्डर कह रहा है कि ये आज लेटर मिला है उनको सेशन जज चकवाल साहब का, जहां पे इमरान रियाज खान के ट्रांजिटरी रिमांड की एप्लीकेशन जो है उनको मौसूल हुई है लाहौर से। उसके बाद उन्होंने एसएचओ सदर को क्या हुक्म दिया है ऑनरेबल इलाका मजिस्ट्रेट ने कि जी फौरी तौर पर आप इमरान रियाज को प्रोड्यूस करें स्टैट्यूटरी पीरियड लॉ का, यानी कि 24 घंटे में, जो कि कल से शुरू हुआ है और आज जो है जी वो खत्म हो गया है अंडर सेक्शन 61 सीआरपीसी। और इस लेटर को कस्टडी में रख दिया जाए अदालत की फाइल की, और जब मुलजिम को सामने लाया जाएगा तो फिर उसके बाद इसकी कंप्लायंस की जाएगी। तो इसके मुताबिक भी ये जो एसएचओ अभी आपके सामने आके कह के गया है कि हमारे पास है ही नहीं। लाहौर पुलिस कहती है कि चकवाल पुलिस ने इमरान को जुडिशियल कस्टडी में लिया, जबकि चकवाल पुलिस ये कह रही है कि इमरान रियाज खान तो हमारे पास है ही नहीं। ये एसएचओ सदर का बयान है अदालत में। और एसएचओ डडियाल जो है वो किस बुनियाद पर इमरान रियाज खान को अगवा किए बैठे हैं, ये कौन वो लोग हैं जो कि इस तरह सरेआम बदमाशी करते हुए
یہ قانونی بدماشی ہے, اس کو اسٹیٹ پرسیکیوشن جو ہے وہ کہا جاتا ہے. قانون کے دائرے اور ضابطے کے اندر رہیں, قانون کے دائرے اور ضابطے کے اندر رہیں. عدالت میں لیگل پروسیڈنگ میں اس طرح کا بھیانک مذاق مت بنائیں. یہ پنجاب گورنمنٹ اور پنجاب پولیس اپنا مذاق اڑوا رہی ہے کہ ان کے اپنے ادارے میں ہی کوارڈینیشن نہیں ہے, کوہیرنس نہیں ہے. اور یہ دیکھیں یہ کس طرح کے بلنڈر جو سے کمٹ کر رہے ہیں. عمران ریاض خان کو 60 گھنٹے سے سونے نہیں دیا گیا. اٹ از اماؤنٹنگ ٹو ٹارچر. کسی قسم کی فوڈ فیسلٹی اس کے پاس اویلیبل نہیں ہے, پانی تک نہیں پلایا جا رہا, اور نہ ہی اس کو جون سا ہے وہ نہانے دھونے کی بھی جون سا ہے وہ اجازت دی جا رہی ہے. تو یہ اوچھے ہتھ کنڈے جو ہیں وہ تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. برائے مہربانی میری عدالتوں سے گزارش ہے کہ ہم نے آپ کے سامنے مدمانہ طور پر پیش ہو کے گزارشات کی ہیں. عدالتوں نے بڑا گریسفل کنڈکٹ دکھایا ہے, اس کو مینٹین کیا جائے. کورٹس آر دا گارڈینز آف دا رائٹس آف دا پیپل, اور پرٹیکولرلی یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے کسی بھی ملزم کا کہ اس کو ود ان 24 آورز پروڈیوس کرنا ہے. اٹک پولیس کے ریکارڈ کے مطابق جو کل سے دوپہر 12 بجے عمران ریاض خان کو گرفتار کیا گیا ہے, رپورٹ کے مطابق اس وقت 30 گھنٹے ہو گئے ہیں, یعنی کہ 6 گھنٹے قانونی اسٹیچوٹری پیریڈ سے زیادہ ہو گئے ہیں, ان کو پیش نہیں کیا جا رہا. اور یہ وہ چیز ہے جس کو ہائیڈریٹنس کو جو سا ہے وہ آپ سے گزارش ہے کہ آپ پبلک کے سامنے بھی اور پبلک ایڈمنسٹریشن کے سامنے بھی جو سا لیں, اور بڑی عدالتیں معزز عدالتیں بھی جو سا ان چیزوں کا نوٹس لیں. سر سوال میرا یہ ہے کہ جو آپ کی صدا تھی کہ آج عمران ریاض صاحب کو پیش کیا جائے, یہ آرڈر آپ نے جو بتایا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ عمران ریاض خان صاحب کو پیش کل کیا جائے گا ان کے سامنے, جو پولیس بھی چاہتی تھی. جی اس میں نہیں, اس آرڈر میں یہ گول مول سا آرڈر ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ عمران ریاض خان اس لیٹر کے مطابق آپ کی کسٹڈی میں ہے, جس کو ایس ایچ او عدالت کے سامنے ڈینائی کر گیا ہے. ٹھیک ہے, ڈینائی کر گیا. ایس ایچ او نے عدالت کے سامنے کہا کہ میرے پاس عمران کی کسٹڈی نہیں ہے. عدالت نے بغیر ریکارڈ کا معائنہ کیا, جس عدالت کے ریکارڈ کی ڈائریکشن دی تھی کہ میرے سامنے ریکارڈ پیش کریں, اس کی کمپلائنس نہیں ہوئی, نمبر 1. اور نمبر 2, عدالت نے بغیر ریکارڈ دیکھے جون سا ہے اب لاہور پولیس اور سیشن جج صاحب کے لیٹر پہ ریلائی کر کے چکوال کے سیشن جج صاحب کے یہ اسٹریٹ اوے جو ہے وہ آرڈر پاس کر دیا ہے کہ اس کو اسٹیچوٹری پیریڈ میں پیش کیا جائے. اسٹیچوٹری پیریڈ میں میری گزارش ہے کہ کل 12 بجے جب سٹی پولیس اسٹیشن اٹک کی رپورٹ کے مطابق یہ گرفتار ہے تو اسٹیچوٹری پیریڈ 12 بجے مکمل ہو گیا ہے. ہماری اس معزز عدالت سے سیشن جج چکوال سے یہ گزارش ہے کہ یہ آپ کی ناک کے نیچے اس طرح کی کارروائیاں ہو رہی ہیں اور یہ آپ کے علم میں ہے, یہ آپ کے آفس کے لیٹر ہے, یہ آنریبل کورٹ کے آرڈرز ہیں. پلیز قانون کے مطابق جو ہے وہ اس نظام کو چلایا جائے. عدالتی نظام پر پبلک کانفیڈنس جو ہے وہ ختم نہیں ہونا چاہیے, اس کو ریسٹور کرنا ہے, اس کو مینٹین کرنا ہے, چونکہ عدالت ہی جو ہے وہ اوپر اللہ کی عدالت ہے اور نیچے عوام کی عدالت کے بعد عوام کی عدالت بھی تیسرے نمبر پہ ہے. قانون کی عدالت جو ہے اس میں قانون کے مطابق کارروائیاں. سر آپ نہیں سمجھتے کہ آپ کو اوپن کورٹ میں بلا کر اور آپ کو سن کر آپ کو بتایا جاتا, یہ تو جو چیزیں آپ نے بتائی ہیں یہ تو بالکل جج صاحب نے اوپن کورٹ میں مجسٹریٹ صاحب نے نہیں آگاہ یہ ہم نے لیٹر عدالتی اپنے عدالتی ذرائع سے لیا ہے, اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ قانون کا تقاضا, ٹرانسپیرنسی کا تقاضا اور ایکویٹیبل پروسیڈنگ کا تقاضا یہی تھا کہ یہ پروسیڈنگ پبلک پروسیڈنگ تھی, اوپن کورٹ میں ہو رہی تھی, صبح سے سارے لوگ عدالت میں بیٹھے ہیں. یہ عدالتی کارروائیاں اس طرح نہیں ہوتی. برائے مہربانی اس چیز کو بہتر بنایا جائے. ہماری تمام عدالتیں انتہائی معزز ہیں, انتہائی گریسفل کنڈکٹ شو کر رہی ہیں. ہمیشہ جو سا ہے یہ مجھے لگ رہا ہے, یہ اس سے تاثر یہ مل رہا ہے کہ کچھ ایسے ادارے یا کچھ ایسی حکومتی جو سا مشینری ہے جو کہ عدالتوں پہ زبردستی دباؤ ڈال رہی ہے. آنریبل ججز لاہور ہائی کورٹ, آنریبل چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, راول پنڈی کے آنریبل ججز اور ڈسٹرکٹ اٹک کے جو ججز ہیں انہوں نے ان دباؤ کو ملحوظ خاطر قطعی طور پر نہیں رکھا. ہمیں یقین ہے اس چیز کا کہ باقی بھی جو ہے ایسا تاثر نہیں ڈالنا چاہیے کہ دباؤ کے اندر نہ صرف لایا جا رہا ہے بلکہ دباؤ کے اندر آیا بھی جا رہا ہے. ایسا تاثر اس طرح کی پروسیڈنگ سے نہیں ملنا چاہیے. پلیز اس تاثر کو زائل کریں اور قانون کے مطابق کارروائی کریں. ہمیں عدالتوں سے اگر ریلیف میرٹ کی بنیاد پہ بنتا ہوا تو دیں, ورنہ عدالتیں کم از کم قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی کریں. دیکھیں اس وقت 6 بج گئے ہیں اور یہ صبح سے پروسیڈنگ چل رہی ہے. یہ بار بار عدالت کے نوٹس میں لانے کے باوجود بھی جو سا ہے اس طرح کی کیجول پروسیڈنگ نہیں ہونی چاہیے. یہ پبلک کانفیڈنس جو ہے عدالتی نظام پر ختم ہو جائے گا اس طرح. سر میں ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ ہم کورٹ روم میں موجود تھے اور آپ کو یہی کہا گیا کہ جب وہ آئیں گے آپ کو بلایا جائے گا, اور آپ بھی انتظار کر رہے تھے. ہم کورٹ روم میں موجود تھے اور ہمیں تب پتہ چلا جب اچانک لائٹیں بند ہونا شروع ہوئی
اور لائٹیں بند ہونا شروع ہوئی. جو انہوں نے یونیفارم پہنا ہوا تھا اوپر کوٹ وغیرہ جو عملہ تھا انہوں نے اتارا, اور اس کے بعد ہمیں کہا گیا جی آپ اٹھ کے باہر آ جائیں, اور 1 منٹ کے اندر اندر لائٹیں بند کر کے اور عدالت کو لاک کر دیا گیا. ہم نے کہا کہ کیا ہوا ہے ایسا؟ انہوں نے کہا جی عدالت نے فیصلہ سنا دیا ہے, بند کمرے میں فیصلہ لکھا گیا, بند کمرے میں سنایا گیا, اور وہاں سے یہاں آ کے آپ کو یہ دیا گیا. اور ہم نے آپ سے آگے پوچھا کیا فیصلہ ہے, تو اوپن کورٹ میں جیسے نے کہا کہ ہمیشہ اوپن کورٹ میں صدیق فیصلے. بھائی آپ نے بالکل درست بات کی ہے, بالکل ایسا ہی ہوا ہے. میں ایک گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں یا پوری دنیا میں جتنی عدالتیں ہیں وہ انتہائی آنریبل ہیں, اور آل دا ججز آر آنریبل. بٹ آئی ٹیل یو ون تھنگ, میں ریکارڈ پہ رکھنا چاہتا ہوں, سم آف دا ججز آر مور آنریبل دین آنریبل. تو یہ جو مور آنریبل دین آنریبل ہے نا, وہ جو مور آنریبل ہے وہ آپ نے سارے دیکھ لیے ہیں, اور جو بھی کوئی شخص اس طرح کی کاروائی کرتا ہے نا وہ مور آنریبل نہیں ہوتا, وہ پھر آنریبل کے درجے پہ رہتا ہے. تو یہ چیزیں بند کمروں میں عدالتیں کبھی نہیں چلتی, یہ پبلک کورٹس ہیں, یہ پبلک انسٹیٹیوشن ہے. پلیز میری اعلیٰ عدلیہ سے یہ گزارش ہے کہ اس چیز کو بھی ملوز خاطر رکھا جائے. ہماری ساری امید پاکستان میں عدالتی نظام سے ہیں. ہمارے انصاف کی جگہ صرف یہ ہے, ہم صرف اتنا تقاضا کر رہے ہیں, صرف قانون کے مطابق, ضابطے کے مطابق کاروائی چلائی جائے. اس طرح عدالتوں کے دروازے بند کر کے پلیز کاروائی مت کریں, جس سے عوام میں اور میڈیا کے تھرو یہ چیزیں رپورٹ ہوتی ہیں, اس میں غلط تاثر پلیز نہیں جانا چاہیے. سر مختصر ایک سوال ہے کہ اب یہ جو اس آرڈر کو آپ نے پڑھا ہے, اس سے جو پرسپشن مل رہی ہے وہ یہی ہے کہ وہ پیش تو کریں گے کل, لیکن ساتھ ہی ان کو لاہور پولیس لے جائے گی. کیا یہی انڈرسٹینڈنگ ہے آپ کی؟ جی, اس کی کلیئر انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, اگر میں اس کو نیرو انٹرپریٹیشن کروں, یعنی کہ میں اس کی نیگیٹو انٹرپریٹیشن کروں, تو یہ تاثر ملتا ہے کہ ایسا ہی ہوگا کہ عمران ریاض خان کو کل پیش کیا جائے گا, اور اس کے بعد یہ عدالت اس کی انڈیپینڈنٹ پروسیڈنگ کرے گی اور ساتھ ساتھ اس کی کسٹڈی حوالے کر دے گی اس لیٹر کی بنیاد پر لاہور پولیس کو. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ پراپر ریکویسٹ جو ہے وہ جانی چاہیے تھی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج لاہور کو, اور ان کے تھرو جو سے کمیونیکیٹ ہونی چاہیے تھی, لیکن یہ ایس پی صاحب نے براہ راست ان کی جوڈیشل کسٹڈی جو ہے وہ مانگ لی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران آلریڈی جیل میں ہے. اس لیٹر کا مطلب یہ ہے کہ عمران جیل میں ہے. عمران کو عدالت میں پیش کیے بغیر جو ہمیں بتایا نہیں جا رہا, یعنی کہ یہ لیٹر کہہ رہا ہے It is submitted that the above mentioned accused is in judicial custody. اس کا مطلب یہ ہے کہ ممکنہ طور پر شاید آج عدالت کھلنے سے پہلے ہی عمران ریاض کو عدالت میں پیش کر کے جیل بھجوایا جا چکا ہے. یہ ایس پی سول لائن کا لیٹر جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے. ہمارے پاس کوئی ایسا ریکارڈ نہیں ہے کسی شخص کو عدالتی نظام میں, یہاں پہ لوکل ڈسٹرکٹ بار کے سینکڑوں ممبرز موجود ہیں, ان کو کوئی انفارمیشن نہیں ہے. یہ کام عدالتوں میں کبھی نہیں ہوا. پلیز اس کو تاثر کو زائل کریں, اس کی وضاحت دی جائے کہ یہ کیا ہوا ہے, کیسے ہوا ہے, کیوں ہوا ہے. سمجھا یہ جائے گا کہ یہ پورے کا پورا جوڈیشل سسٹم بھی جیپرڈائز کرنے کی اور ہائی جیک کرنے کی انسکسیسفل اٹیمپٹس ہو رہی ہیں. بہت سی عدالتوں نے ان کو کاؤنٹر کر لیا ہے. ہم پورا یقین رکھتے ہیں کہ تمام عدالتیں اس کو مؤثر طریقے سے کاؤنٹر کریں گی. عدلیہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, ہمیشہ سے رہا ہے. اس نے انڈیپینڈنس, جوڈیشل انڈیپینڈنس کو مینٹین کرتے ہوئے اپنے ادارے کا مقام برقرار رکھا ہے. اور ہماری امید یہی ہے کہ نہ صرف عمران ریاض خان کے کیس میں بطور وکیل عمران ریاض خان کے لیے کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں مانگنا چاہتا. اگر عدالت مجھے گریسفل کنڈکٹ میری گزارش پہ دے گی تو عدالت کی مہربانی ہے, نہیں دے گی تو میں باادب ہو کے احترام کے ساتھ گلہ ضرور کر سکتا ہوں. اگر مجھے عدالت کا آرڈر پسند نہیں آئے گا میں اس کو اسیل ضرور کر سکتا ہوں, لیکن پلیز فار دا سیک آف دی انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اینڈ دا جوڈیشل انسٹیٹیوشنز, لازمی طور پر کوئی ایسا امپریشن, میں پھر کہہ رہا ہوں صرف اس مقدمے میں نہیں, تمام مقدمات جو عدالتوں کے سامنے پینڈنگ ہے اس میں نہیں جانا چاہیے کہ تھرڈ پارٹیز آئیدر گورنمنٹ فنکشنریز اور ادروائز عدالتوں کو کسی بھی طریقے سے اپروچ کرنے کی, انفلوئنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ چھٹیاں, عید کی چھٹیاں شروع ہو رہی ہیں, اس وجہ سے تو نہیں جوڈیشل عدالت سال کے 365 دن چلتی ہے, اس میں چھٹی کا کانسیپٹ کوئی نہیں ہے. روز ڈیوٹی مجسٹریٹ بیٹھتے ہیں, عید والا دن بھی بیٹھتے ہیں. اور یقین کریں obviously جو ہے عید پہ مسلمز کے سینٹیمنٹ ایک خوشی کا مقام ہے, ہوتے ہیں, لیکن اب ہم یہ خوشی کے دنوں سے ان چیزوں سے بالاتر ہو کے جو ہے یہ ساری قانونی جنگ لڑ رہے ہیں. ہمیں دکھ ہو سکتا ہے, دلی طور پر ہو, ایموشنلی اور اخلاقی طور پر فیملی کو بھی جو ہے تکلیف ہو کہ ان کا بیٹا, کسی کا خاوند اور کسی کا بھائی عمران ریاض خان ان کے ساتھ ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ ایک لٹیگیشن نہیں ہے. یہ جتنی بھی اس وقت
लिटिगेशन की ये बोगस जो मलेशियस प्रोसिक्यूशन है ये एक पर्पस के तहत की जा रही है हमारे खिलाफ और हम भी एक पर्पस के तहत ही जो सा है वो इसको डील करेंगे और बिल्कुल भी जो सा है इन चीजों से कि ईद आ गई है, आज छुट्टी का दिन है, मैं अपने घर नहीं जा पाऊंगा, इन चीजों से अबव एंड बियॉन्ड अप एंड ऑनवर्ड्स जाके जो है वो हम इसको डील करेंगे बड़े दिल के साथ, बड़े गुर्दे के साथ, बड़ी जुर्रत के साथ और बड़े हौसले के साथ करेंगे। आप कह रहे हैं कि चकवाल पुलिस ने कल अटक में ही गिरफ्तारी डाल के जी, वहां जी। से इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया था और चकवाल लेके आए थे, जबकि हमने इस हवाले से SHO थाना सदर का मौकफ लिया तो उनका ये कहना है कि आज दिन 1 बजे थाना डुडियाल में उनकी गिरफ्तारी डाली अच्छा, है, ठीक है। जो कानून के मुताबिक कल दिन अच्छा 1 तो बजे ये पूरी मुझे होगी। बताएं कि जो गिरफ्तारी थाना डडियाल में डाली गई है तो वो जो पुलिस लेके गई है चकवाल की पुलिस अटक से, वो कौन साहब थे? आप यहां पे आके उसको गिरफ्तार करेंगे? आप सरेआम पूरी दुनिया के सामने अदालती अहाते से 20 गाड़ियों के साथ 40 पुलिस के जवानों के साथ एलीट फोर्स, पंजाब एलीट फोर्स के और चकवाल पूरी पुलिस जो है वो लेके जा रही है। तो RPO रावलपिंडी साहब, DPO चकवाल साहब, आप आज DPO हैं, RPO हैं, आप हुकूमती मुलाजिम नहीं हैं, आप सरकारी मुलाजिम हैं, आप पब्लिक इंस्टीट्यूशन के सीनियर रिस्पॉन्सिबल पुलिस ऑफिसर बनने का सबूत दें, ना मत बने। आप कानून के ताबे हैं, हुकूमत के ताबे नहीं है, आपने कानून के मुताबिक कार्रवाई करनी है। ये कैसी बेहूदगी है कि ये भाई ने बताया कि इनको SHO सदर का मौकफ ये है कि आज दोपहर को गिरफ्तारी डाली है, तो फिर चकवाल कल की पुलिस जो है वो क्या कर रही थी? चकवाल अपना अटक क्या कर रही थी? अटक के थाने में क्यों रपट लिखी? अटक की अदालत में जो है कल क्यों दोपहर 2 बजे जो है ट्रांजिटरी रिमांड की एप्लीकेशन दी? क्यों आपने सुबह फिर जो है 5 बजे ट्रांजिटरी रिमांड की एप्लीकेशन दी? क्यों फिर आपने अदालत के हाथे से इमरान को अरेस्ट किया? प्लीज बी रिस्पॉन्सिबल, ऑनरेबल तरीके से फाइट करें, गीदड़ों की तरह, चूहों की तरह और छोटे आदमी, मीन पीपल, लो क्लास पीपल, लो क्लास पर्सन्स बन के प्लीज इस कानूनी जंग को इससे जाती जंग मत बनाया जाए, कानूनी जंग ही रहने दिया जाए। या थोड़ी बहुत अगर आपने जबरदस्ती सियासी बेनिफिट के लिए इसको जंग बना दिया है, इसको इस हद तक ना लेके जाएं कि जातियात में बदल जाए, जिसके कॉन्सिक्वेंसेज ना सोसाइटी के लिए, ना फैमिलीज के लिए, ना पब्लिक फंक्शनरीज के लिए, ना इमरान रियाज खान और इसके साथ जितने मुंसलिक लोग हैं उनके लिए खराब हों। प्लीज ऐसा मत करें। मैं आपसे इंतहाई अदब से, एहतराम से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप कानून के ताबे मुलाजमीन हैं, आप सरकार वक्त के या हुकूमत वक्त के मुलाजमीन बनने का शौक पूरा मत करने के लिए जो है वो तासुर ये मत दें कि आप उनके मुलाजिम हैं और आप उनके गलत कामों को, गैर कानूनी कामों को जो है सपोर्ट भी कर रहे हैं और उनकी इलीगल ऑर्डर्स की ओबीडियंस भी कर रहे हैं। प्लीज ऐसा मत बहुत करें। शुक्रिया सर। थैंक यू। 4 बजे तक को बताएं। 4 बजे तक मैं सवाल बड़ा इम्पोर्टेंट जी 4 बजे तक हम सब लोग अदालत में मौजूद थे। उस वक्त तक इमरान रियाज खान को अदालत में पेश नहीं किया गया था। जज साहब ने खुद आर्डर दिया था उस वक्त के इमरान रियाज को बमा रिकॉर्ड के पेश किया जाए। उस वक्त तक तो ऐसी कोई बात नहीं थी। अब अचानक वो हमारे भी 1 घंटे में क्या हो वो गया? मेरे यहाँ के लोकल बार के ऑनरेबल कुलीग भी आए हैं, वो मेरे से वो पेपर भी ले रहे हैं। चले अच्छा है, मैंने वो मीडिया को सारा पेपर दिखा दिया, वो ले गए हैं। शायद मुझे लगता है उन पे भी जो है काफी दबाव डालने की कोई कोशिश हुई है, जो वो पेपर ले गए हैं। देखें, ये आप दुरुस्त कह रहे हैं, आप सारा दिन आई विटनेस रहे हैं, आप ऑनरेबल मेंबर हैं यहाँ की लोकल बार के, आप अदालतों में होते हैं, आपको इस चीज का बखूबी अंदाजा है कि सारी कार्रवाई आपके सामने हुई है। ये 6 बजे बंद कमरे में मीडिया की मौजूदगी में जो कार्रवाई की गई है ये नामुनासिब है। अदालतें बंद कमरों में नहीं चलती, अदालतें पार्टीज की मौजूदगी में, उनके नुमाइंदे वकला की मौजूदगी में। अब तो कैमरेज लग गए हैं उनकी ट्रांसपेरेंसी के लिए। अदालत का तो सारा प्रोसेस ही जो है वो ट्रांसपेरेंसी को बेस करता है। ये ज्यादती हो रही है, गलत काम हो रहा है, हम अपील कर रहे हैं। ऊपर ऑनरेबल जुडिशरी ऑफ लाहौर हाई कोर्ट से अपील कर रहे हैं, ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से अपील कर रहे हैं, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चकवाल से कर रहे हैं। आप सीनियर जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, हमारी आप आखिरी उम्मीदें हैं। आप ही वो एक वाहिद जुडिशरी इदारा है जिसकी इंटेग्रिटी अप होल्ड करने की जिम्मेदारी वकला पर भी है और ऑनरेबल जजेस पर भी है। हमारे साथ गलत काम ज्यादती हो रही है। प्लीज इसको सिर्फ कानूनी दायरे के अंदर लाते हुए कानूनी तरीकेकार से चीजों को जो है आगे लेके चला जाए तो मेहरबानी होगी। सर ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, जर्नलिस्ट है हमारे ये चकवाल के जी। ये सर सवाल ये है कि जो SHO थाना सदर हैं उनकी जानिब से जब हमने उनसे इस हवाले से मौक़िफ़ जानने की कोशिश की तो उनका ये कहना था कि उन्होंने सिर्फ इस मुकदमे का, इस थाने का जो चार्ज है वो आज से 2 दिन पहले लिया था। जो अब SHO थाना डुडियाल हैं जिन्होंने इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया अटक से, वही इस थाने के पहले SHO थे,
अब वो चूंकि यहाँ से ट्रांसफर होकर दूसरे थाने में चले जा चुके हैं, वही अब इस मुकदमे के तफ्तीशी भी हैं। जबकि अगर FIR पढ़े तो FIR के अंदर जो मुकदमे के जो तफ्तीशी हैं वो ASI अरशद अब्बास हैं। तो इस हवाले से सर कानून क्या कहते हैं? कानून बड़ा वाजे है। अगर जो SHO साहब सदर का मौकफ ये है कि अब वो SHO हैं और इस थाने का मुकदमा है, तो ये उनकी जिम्मेदारी बनती है। चार्ज लेते ही 2 दिन गुजर गए हैं, 48 घंटे में एक शख्स आपके थाने का जो सा है वो आपके पास, आपने अदालत में बयान दिया, मुकदमा आपके थाने का है, SHO आप हैं, आपका रिकॉर्ड है, आप ही का जो सा मुकदमे की तफसीलात आपके पास होनी चाहिए। आप इस हद तक जो है वो इनकॉम्पिटेंट ऑफिसर हैं कि आपको इतना नहीं पता कि आपकी कानूनी जिम्मेदारी है। और 48 घंटे का टाइम भाई बहुत ज्यादा होता है। अगर आपको SHO ये कहे कि मेरी नाक के नीचे मेरे इलाके में जो सा है वो जराइम बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं या ऐसे वकूआत अनहोने हो रहे हैं, तो उसकी एक्सक्यूज ये नहीं है कि उसने 2 दिन से चार्ज लिया है। और ये जो साहब SHO डडियाल जो आप कह रहे हैं जिनका 2 दिन पहले चार्ज दिया गया है, अगर इसका कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है तो SHO ने रिकॉर्ड पेश करके अदालत के सामने बताना था, ताकि अदालत उस SHO को जिसको तफ्तीश मुंतकिल की गई है उसको हिदायत करती कि रिकॉर्ड पेश करें। तो भाई ये मैल एडमिनिस्ट्रेशन और ये मैल प्रैक्टिसेस की क्लासिकल एग्जांपल्स हैं। और ये सिर्फ उस वक्त मुमकिन होता है इंतजामी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जब तमाम लोग अपनी नौकरी करते हैं, सरकारी नौकरी करते हैं, ताकि खुदा न खास्ता उनको ट्रांसफर या पोस्ट ना किया जाए या उनको कोई पनिशमेंट ना दी जाए, विक्टिमाइज ना किया जाए। कानून के मुताबिक नौकरी नहीं करते ऐसे अफराद, ऐसे सरकारी मुलाजिमीन लाजमी तौर पर सरकारी मुलाजिम होने के मयार पर और जिम्मेदारी पर नहीं उतरते। इन लोगों को इस तरह के महकमे में बदनामी कराने का अपने महकमे की कोई हक नहीं है। इनको इन महकमों से बर्खास्त किया जाए, निकाला जाए। और मैं फिर कह रहा हूं DPO चकवाल साहब को और RPO रावलपिंडी साहब को, बराए मेहरबानी ये आपकी जिम्मेदारी है। आपकी नाक के नीचे कानून का जनाजा सरेआम उठाया जा रहा है। आप खामोशी से अपनी जान छुड़ाने के लिए, इसमें फरीक बनने के लिए, बावजूद इसके कि आप ही सुपीरियर ऑफिसर हैं, ये आपका डायरेक्ट रोल है, इज्तनाब मत करें, अपना रिस्पॉन्सिबल रोल प्ले करें। कल DPO अटक साहब भी तो देखा ना, आप कल DPO अटक साहब के बाद गए हैं। कुछ लोग अपराइट इंटेग्रिटी वाले ऑफिसर हैं जो कानून को अपहोल्ड करते हैं और उनकी पब्लिक फंक्शनरीज जो है उनमें मामला फहमी इतनी अच्छी होती है कि वो मामले को हैंडल कर देते हैं, प्रेशर सस्टेन कर देते हैं। कल अगर DPO अटक साहब ने भी कुछ प्रेशर सस्टेन किया और कानून के मुताबिक काम किया है, तो उन्हीं की एग्जाम्पल लेके जो है वो थोड़ा सा आगे चल रहे हैं। बराए मेहरबानी इस तरह मत करें हमारे साथ।